4 लाख 4.5 लाख। HW ड्रेन का काम 22 लाख की लागत से हुआ। फिर सीसी रोड डाली गई स्टेट कांटा के पास 20 लाख की लागत से, और एक सीढ़ियां डाली गई पहाड़ को काट कर अंसारी रोड में 5 लाख की लागत से। फिर एक सीमेंट रोड डाली गई AR के ग्रामर स्कूल के पास 30,50,000 की लागत से। ये काम पूरे हो चुके हैं। और फिर रिजवान कॉलोनी में सीसी रोड डाली गई 27,50,000 की लागत से। एक BDCC रोड आदम ट्रेडर से सुभान कॉलोनी में डाली गई, उसकी 55 लाख की लागत से। SW ड्रेन डाली गई रिजवान कॉलोनी में सईद साहब के घर के पास जिब्रील मस्जिद तक 50 लाख की लागत से। फिर नूर कॉलोनी में अल रहमान स्टोर के पास मुस्तफा नगर ओवैसी हिल्स में 5,30,000 की रोड डाली गई। फिर अंडरग्राउंड की सीवरेज लाइन डाली गई। आपके CC रोड अदीबा होटल से एंड पॉइंट है, उसका घर का नंबर है 19,80,000 की लागत से। और एक अहम काम होना है, जो शास्त्रीपुरम का एंट्रेंस है वहां से लेकर रेलवे ट्रैक तक और रेलवे ट्रैक से लेकर वट्टेपल्ली तक एक रोड वाइडनिंग का प्रपोजल है। इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन के बाद उसको जल्द से जल्द मंजूर करवाया जाएगा। ये मैं इस बात का इकरार करता हूं कि रेलवे ट्रैक के पास जो ब्रिज का काम हो रहा है बहुत ही सुस्त रफ्तार से हो रहा है। एक अजीब व गरीब एक इफ्लास कॉन्ट्रैक्टर को काम मिला, कई मर्तबा हम बोलने के बावजूद भी वो काम में तेजी नहीं पैदा कर रहा है। मगर मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द वो ब्रिज का काम मुकम्मल हो जाएगा। फिर जू से लेकर आपके आराम घर तक आप देख रहे ब्रिज का काम चल रहा है, तो इंशाल्लाह शायद वो काम और 6-8 महीने लगेंगे। मगर ये जब और फिर शास्त्रीपुरम में अंदर वहां पर एक इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बन रहा है, जिसमें स्विमिंग पूल होगा, बैडमिंटन के कोर्ट्स रहेंगे, पार्क रहेगा, जिम्नेजियम हॉल रहेगा, एक कम्युनिटी का सेंटर रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तरक्याती काम मजलिस की तरफ से मुकम्मल किए जा रहे हैं। यकीनन बहुत से इलाकों में काम करना बाकी है। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश ये होगी कि जल्द से जल्द उन पूरे कामों को पाए तकमील को पहुंचाया जाए। हमारे उम्मीदवार स्वामी यादव साहब के बारे में बताना जरूरी समझता हूं कि बहैसियत रुकने बल्दिया ये 3 साल पहले कारवान के बल्दी हल्के से मुंतखब हुए और उस बल्दी हल्के में वो कामयाबी बीजेपी को चौंका दी। इनकी कामयाबी बीजेपी और कांग्रेस फिरका परस्तों की रातों की नींद उड़ा दी, क्योंकि वहां पर स्वामी यादव के साथ वहां के यादव संगम के लोग थे, गंगा पुत्रा संगम के लोग थे, दलित लोग आ गए और एक ऐसा नजर आ रहा था कि तमाम जो सही मानों में सेकुलरिज्म नजर आता वहां पर वो सेकुलरिज्म नजर आ रहा था। और यही वजह है कि स्वामी यादव को कारवान के बल्दी हल्के से एक बड़ी कामयाबी मिली। मुझे यकीन है कि राजेंद्र नगर के असम्बली हल्के में भी जिस तरह उन्होंने तमाम तबकों को साथ लेकर काम किया, राजेंद्र नगर में भी इंशाअल्लाह ताला एक मंसूबाबंद तरीके से अच्छे तरीके से मजलिस के जिम्मेदारान काम कर रहे हैं। मेरी आपसे गुजारिश ये है कि आप अपने वोट का इस्तेमाल करिए। हमको राजेंद्र नगर से अपने MLA को मुंतखब करना है, मजलिस की ताकत में इजाफा करना है, ताकि हमारे मसाइल का हल सियासत जरिए से अगर हमको हल करना है तो बगैर अराकीन असम्बली की उसमें इजाफा ना हो नंबर में हम ज्यादा मसाइल को हल नहीं कर सकेंगे। हम हुकूमत पर दबाव डालकर हमारे काम को हल कराना है। आज आप देखिए कि 7 रुकन असम्बली है मजलिस के अल्हम्दुलिल्लाह तेलंगाना में, मगर आज आप देखते हैं कि मजलिस की नुमाइंदगी पर 201 अब मुस्लिम बच्चे और बच्चियों के लिए स्कूल कायम किए गए, रेजिडेंशियल स्कूल, और उसमें 1,30,000 के करीब तुलबा और तालिबात पढ़ रहे हैं। ये बहुत बड़ा काम मजलिस ने किया। मजलिस के मुखालिफिन को तकलीफ इस बात से होती है कि मिसाल के तौर पर मध्य प्रदेश में चुनाव होने जा रहा है, वहां पर इम्तियाज जलील को मैंने जिम्मेदारी दी, तो बुरहानपुर में पूरा बुरहानपुर एक हो गया वहां पर। और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह एक अच्छा नतीजा निकलेगा
مگر یہ تمام مخالفین مجلس کو تکلیف یہی ہے کہ آخر کیوں مجلس مدھیہ پردیش جاتی ہے، راجستھان جاتی ہے، جھارکھنڈ جاتی ہے، بہار جاتی ہے، کرناٹکا کیوں جاتی ہے، اور مجلس پر الٹا یہ الزام لگاتے کہ مجلس کے جانے سے ایسا ہو رہا۔ ارے بھائی صاحب، آپ اتر پردیش میں 402 اسمبلی کی سیٹیں اتر پردیش میں 402 کانگریس لڑی اور 1 پہ جیتی، اور بی جے پی وہاں پر قریب 250 کے اوپر اپنے اراکین اسمبلی کو کامیاب کر گئی۔ تو یہ نہیں بولتے کہ 402 سیٹ پر لڑ کے 1 جیتے، نہیں، اویسی گئے تھے وہاں پہ۔ یہ ان کا ایک عجیب مزاج ہے۔ لوک سبھا کے 2019 کا لوک سبھا کا الیکشن ہے، 540 لوک سبھا کی سیٹیں، 500 سے زیادہ کانگریس لڑ کے 50 جیتی، مجلس 3 لڑکے 2 جیتی۔ وہ نہیں بولیں گے اپنی ناکامی کو۔ اور پھر راہل گاندھی خود اپنا الیکشن ہار گئے امیٹھی میں، وہاں مجلس نہیں تھی۔ تو یہ آپ کو، اور بی جے پی کا صدر، تلنگانہ کا صدر کہہ رہا ہے کہ اگر ہم کو موقع ملا تو ہم پرانے شہر میں گھروں پر بلڈوزر چلا دیں گے۔ آپ اندازہ لگائیے، نفرت دیکھیے کتنی ہے۔ میں ایک طرف یوں الزام لگاتے مجلس پہ، دوسری طرف بی جے پی کہتی کہ پورے اولڈ سٹی میں بلڈوزر لگا کے گھروں کو، شادی خانوں کو توڑ دیں گے۔ اس سے پہلے کا ان کا صدر آیا تھا، ہم کشن ریڈی کو بولنا چاہ رہے، آپ کا پہلے کا صدر بھی آ کے بلدیہ الیکشن میں بولا تھا کہ مول سٹی میں سرجیکل سٹرائک کر لیں گے۔ ایسا سرجیکل سٹرائک ہوا کہ انہیں خود ہٹ گیا پارٹی سے، کہ دوسرے نکال دیا گیا اس کو۔ تو یہ بی جے پی کی نفرت کی سیاست اور کانگریس کی فرقہ پرستی کی سیاست سے آپ کو، ہم کو احتیاط کرنا ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین آپ کی جماعت ہے۔ ہم نے یہ مقام ایسے حاصل نہیں کیا، 65 سال ہمارے بزرگوں نے محنت کی، جستجو کی، تب جا کر مجلس کو یہ مقام حاصل ہوا ہے۔ تو اس لیے میں نوجوانوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ 30 نومبر کے دن ہم تمام کو مل کر جناب سوامی یادو صاحب کو یہاں کا رکن اسمبلی بنانا ہے، یہاں کا ایم ایل اے بنانا ہے، اور ہم اسی وقت کر سکیں گے جب ہم متحد ہو کر اپنا ایک ایک ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے اور مجلس کے امیدوار کو کامیاب کریں گے۔ میں اپیل کر رہا ہوں ذمہ داروں کو، مرد حضرات کو، کہ آپ صرف جا کر اپنا ووٹ مت ڈالیے، اپنے پورے افراد خاندان کو لے کر جائیے، پولنگ بوتھ میں جا کر ووٹ ڈالیے۔ میں مجلس کے ذمہ داروں سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ بھی پہلے اپنے افراد خاندان کو لے جا کر ووٹ ڈالیے۔ اگر آپ کے پاس ووٹر آئی ڈی کارڈ نہیں ہے، الیکٹرل ایپک کارڈ نہیں ہے، تو آپ آدھار کارڈ لے کر جا سکتے، آپ راشن کارڈ لے کر جا سکتے، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو پاسپورٹ لے کر جائیے، بینک کی پاس بک ہے اور اس میں آپ کی فوٹو، ایسے 9 دستاویزات ہیں جو آپ لے کر جا سکتے ہیں اور اپنا ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ تو میری آپ تمام سے دبن گزارش ہے کہ جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، خاص طور سے میرے بزرگوں سے، میری عزت دار ماں اور بہنوں سے میری اپیل ہے کہ 30 تاریخ کے دن نومبر کی آپ نکل کر مجلس کے انتخابی نشان پتنگ ہے، پتنگ کے نشان پر بٹن دبائیے، راجندر نگر سے اپنے ایم ایل اے کو بنائیے۔ یہ موقع ہمارے پاس ہے کہ اگر ہم اپنے صحیح ووٹ کا استعمال کریں گے تو یہاں سے ضرور انشاءاللہ تعالی سوامی یادو آپ کا ایم ایل اے بن کر تلنگانہ کے اسمبلی میں جائے گا۔ اس سے نہ صرف راجندر نگر کا بلکہ حیدرآباد اور تلنگانہ کے غریب اور مظلوم عوام کی ایک بے مثال کامیابی ہوگی، ایک تاریخی کامیابی ہوگی جو ممکن ہے بشرطے کہ آپ متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔ میں یہی چند گزارشات عرض کرنے کے لیے آپ کے درمیان میں آیا تھا۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔